बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नवाज़ मोहल और आप देख रहे हैं उर्दू गेटवे यूट्यूब चैनल। नाजरीन कराम, आप हज्जाज बिन यूसुफ़ के नाम और उसकी शख्सियत से तो यकीनन वाकिफ़ होंगे। ये शख्स 40 हिजरी या 42 हिजरी में ताइफ़ में पैदा हुआ था। इस शख्स को बनी उमैया के एक खलीफा थे अब्दुल मलिक, उसने मक्का, मदीना, ताइफ़ और यमन में इसको अपना नायब मुकर्रर किया हुआ था और अपने भाई यानी खलीफा के भाई बशर की मौत के बाद इसे फिर इराक़ में भेज दिया था, जहाँ से ये शख्स कूफ़ा में दाखिल हुआ। इन तमाम मकामात पर इस यानी हज्जाज बिन यूसुफ़ का तकरीबन 20 साल तक अमल दखल रहा और ये स्याह व सफ़ेद का मालिक बना हुआ था। इस शख्स ने कूफ़ा में बैठकर ज़बरदस्त फतूहात की। इसके दौर में फतूहात का दायरा सिंध और हिंद तक पहुंच गया था और हत्ता के मुसलमान चीन तक पहुंच गए थे। यही वो शख्स है जिसके बारे में कहा जाता है कि इसने कुरान मजीद पर एराब लगवाए। अल्लाह पाक ने इसे बड़ी फसाहत, बलागत और शुजात से नवाजा हुआ था। ये शख्स हाफ़िज़ कुरान था, शराब नोशी और बदकारी से इज्तनाब करता था, बचता था। ये शख्स जिहाद का धनी और फतूहात का बहुत बड़ा हरीस था, मगर इसकी इन सारी खूबियों पर एक खामी ने पर्दा डाला हुआ है और वो बुराई भी है ऐसी कि तमाम खूबियों पर छा जाती है और इसके तमाम औसाफ को ढांप देती है। और नाजरीन कराम, वो बुराई क्या थी? जुल्म। जी हाँ, जुल्म। हज्जाज बिन यूसुफ़ इन तमाम खूबियों के बावजूद एक बहुत बड़ा ज़ालिम शख्स था। इसने अपनी ज़िंदगी में खूनखार दरिंदे का रूप धारा हुआ था। एक तरफ जहाँ नामवर मुजाहिद कुतैबा बिन मुस्लिम, मूसा बिन नुज़ैर और मोहम्मद बिन कासिम कुफ़ार से और मुशरिकों से बरसरे पैकार थे, तो दूसरी तरफ ये शख्स ख़ुद अल्लाह के औलिया, उलमा, सुलहा के खून से होली खेल रहा था। इमाम इब्न कसीर ने अल-बदाया व निहाया में हशाम बिन हसान से नकल किया है कि हज्जाज बिन यूसुफ़ ने 1,20,000 इंसानों का कत्लेआम किया है। इसके जेल खानों में एक एक दिन में 80-80 हज़ार कैदी लाए गए और बजक वक्त 80-80 हज़ार लोग कैद होते थे, जिनमें 30-40 हज़ार औरतें होती थी। इसकी महबूब सज़ा जो है वो मुखालिफ को नंगा करके बग़ैर छत के कैद खाने में रखना होता था। उसको उस कैद खाने में कैद करना होता था नंगा करके, और इस सिलसिले में वो मर्द और औरत की भी कोई तमीज़ नहीं करता था, उनकी कोई तख़सीस नहीं करता था। तो इसने जो आखिरी कत्ल किया है वो एक अज़ीम ताबी और ज़ाहिद और पारसा इंसान हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कत्ल था। उन्हें कत्ल करने के बाद हज्जाज बिन यूसुफ़ पर एक वहशत सी सवार हो गई थी। वो नफ्सियाती मरीज़ बन गया था। जब वो सोता था तो हज़रत सईद बिन जुबैर उसका दामन पकड़ कर कहते थे, ए दुश्मन खुदा, आखिर तूने मुझे क्यों कत्ल किया है? मेरा जुर्म क्या था? जवाब में हज्जाज बिन यूसुफ़ कहता था कि मुझे और सईद को क्या हो गया है, मुझे और सईद को क्या हो गया है। ये वो अंदर की आग थी जो जब भड़क उठती है तो अमन और सकून सब कुछ राख कर देती है। और इसके साथ साथ हज्जाज को वो बीमारी भी लग गई थी जिसे ज़महरीरी कहा जाता है। सख्त सर्दी में भी ये बीमारी कलेजे से उठकर सारे जिस्म पर छा जाती थी और वो कांपता जाता था। आग से भरी हुई अंगीठियाँ उसके पास लाई जाती थी, रखी जाती थी, और वो इस कदर करीब कर दी जाती थी कि उसकी खाल जल जाती थी, मगर उसे एहसास तक नहीं होता था। हकीमों को बुलाया गया तो उन्होंने बताया कि पेट में सरतान है, कैंसर है। एक तबीब ने गोश्त का टुकड़ा लिया और उसे धागे के साथ बांधकर हज्जाज के गले में उतार दिया। थोड़ी देर के बाद तबीब ने धागे को खींचा तो उस गोश्त के टुकड़े के साथ बहुत सारे कीड़े जो वो चिमटे हुए थे, लिपटे हुए थे। नाजरीन कराम, आप अंजाम देखें अपने वक्त के एक बहुत बड़े ज़ालिम शख्स का कि वो कादिर और मुतलिक रब्बुल आलमीन जब गिरफ्त करता है तो उसकी गिरफ्त और पकड़ बड़ी सख्त होती है। इन्ना बत्शा रब्बे का लशदीद, बेशक उसकी पकड़ बड़ी सख्त है। हज्जाज जब तमाम मादी तदबीरों से मायूस हो गया तो उसने हज़रत इमाम हसन बसरी को बुलवाया और उनसे दुआ की दरख्वास्त की।
حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور حجاج بن یوسف کی حالت دیکھ کر رو پڑے اور فرمانے لگے کہ اے حجاج، میں نے تجھے منع کیا تھا کہ نیک بندوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہ کرنا، انہیں تنگ نہ کرنا، ان پر ظلم نہ کرنا، مگر تو باز نہ آیا اور آج اس انجام کو پہنچا ہوا ہے۔ آج حجاج بن یوسف باعث عبرت بنا ہوا تھا، وہ اندر سے بھی جل رہا تھا اور باہر سے بھی جل رہا تھا، وہ اندر سے ٹوٹ پھوٹ چکا تھا، چنانچہ وہ حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرنے کے بعد زیادہ دن تک زندہ نہیں رہ سکا اور صرف 40 دن کے بعد 95 ہجری میں 55 سال کی عمر میں اس دنیا سے رخصت ہوا۔ مگر حضرت سعید اور حجاج بن یوسف کی موت میں بڑا فرق ہے۔ حضرت سعید کو شہادت کی موت نصیب ہوئی، وہ ایسی آن بان اور شان سے دنیا سے رخصت ہوئے کہ بعد میں آنے والے مسلمانوں اور مجاہدین کے لیے ایک سنگ میل قائم کر کے گئے۔ وہ جب دنیا سے رخصت ہوئے تو ان کا دل مطمئن تھا، ان کے چہرے پر تبسم تھا، مسکراہٹ تھی، لیکن جب حجاج بن یوسف دنیا سے جا رہا تھا تو اندر کی آگ میں جل رہا تھا، چہرے پر ندامت تھی، ظلمت تھی، اور اسے اپنا ایک ایک ظلم اس وقت یاد آ رہا تھا۔ حضرت سعید کی شہادت پر تمام صلحاء اور علماء افسردہ تھے، غمگین تھے، لیکن حجاج بن یوسف کی موت پر خدا کے نیک بندوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ حضرت ابراہیم نخعی رحمۃ اللہ علیہ نے حجاج کی موت کی خبر سنی تو خوشی سے رو پڑے۔ حجاج بن یوسف کے مرنے کے بعد اس کی قبر کے تمام نشانات مٹا دیے گئے تھے تاکہ لوگ اس کی لاش کو باہر نکال کر جلا نہ ڈالیں۔ یہ اندیشے اور وسوسے اس شخص کی قبر کے بارے میں ہو رہے تھے جس کے سامنے اس کی زندگی میں لوگ کھڑے ہوتے تھے اور ان پر لرزہ طاری ہو جاتا تھا اور لوگ اس کے ڈر سے دیوانے بن جایا کرتے تھے۔ اسمعی نے ایک واقعہ بیان کیا ہے کہ جب حجاج بن یوسف نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا مکہ مکرمہ میں، اور ان کے قتل کرنے کے بعد جب وہ مدینہ جا رہا تھا تو مدینہ سے باہر اسے ایک شخص ملا، ایک شیخ ملا، بزرگ ملا۔ چونکہ حجاج بن یوسف نے اپنے چہرے کو نقاب سے ڈھانپا ہوا تھا، اوپر نقاب کیا ہوا تھا، اس لیے وہ شخص حجاج بن یوسف کو پہچان نہیں سکا۔ حجاج بن یوسف نے اس سے مدینہ منورہ کا حال احوال دریافت کیا تو اس بزرگ نے کہا کہ بہت برا حال ہے، رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حواریوں کو اور صحابہ کرام کو قتل کیا جا رہا ہے، ظلم اور زیادتی کا ایک بازار ہے، ماحول ہے۔ تو حجاج بن یوسف نے اس سے پوچھا کہ یہ ایسا کون کر رہا ہے اور ان لوگوں کو کون قتل کر رہا ہے، کس نے قتل کیا ہے؟ تو اس بزرگ نے جواب دیا کہ ایک فاسق اور فاجر اور لعین شخص ہے جس کا نام ہے حجاج بن یوسف، خدا اس کو ہلاک کرے اور سب لعنت کرنے والے اس پر لعنت کریں۔ تو حجاج بن یوسف یہ سن کر بڑا غضب آلود ہوا، بڑا غصے میں آیا اور اس نے اپنے چہرے پر پڑا ہوا نقاب ہٹایا اور پوچھا کہ تم مجھے جانتے ہو؟ تو اس بزرگ نے کہا کہ ہاں میں آپ کو پہچانتا ہوں مگر آپ مجھے نہیں پہچانتے، میں یہاں کا مشہور دیوانہ ہوں، مجھے دن میں 5 مرتبہ مرگی کا دورہ پڑتا ہے اور ابھی جب میں یہ الٹی سیدھی باتیں کر رہا ہوں تو مجھے یہ دورہ پڑا ہوا ہے۔ تو وہ شخص جس سے بات کرتے ہوئے بڑے بڑے دلیر، بہادر اور نڈر لوگ ان کو پسینہ آ جاتا تھا، اور وہ خود جو حجاج بن یوسف ہے آج نشان عبرت بنا ہوا ہے اور حضرت امام حسن بصری سے دعا کی درخواست کر رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ سے یہ باتیں شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہ کریں، بھولے سے بھی نہ کریں۔ ہم بعض اوقات چیزوں کو بھول جاتے ہیں، یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے مرنا بھی ہے اور آخرت میں اپنے ہر عمل کا جواب دہ ہونا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہر رات بستر پر لیٹتے ہوئے ہم اپنا محاسبہ کریں اور دیکھیں کہ ہم سے جانے انجانے میں کسی کے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی، اور اگر کوئی ایسا عمل سرزد ہو گیا ہے تو ہمیں فوراً مظلوم شخص سے معافی مانگنے کے ساتھ ساتھ رب العزت کی بارگاہ میں بھی معافی طلب کرنی چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔